अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, और ख़ास तौर पर स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने वाले मेरे सभी नौजवान दोस्तों, बॉयज़ एंड गर्ल्स, माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, देखिए ये फितनों का दौर चल रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के नज़दीक फितने, नए नए फितने ऐसे आएंगे तेज़ी के साथ जैसे कि तस्बीह, जो तस्बीह में मोती पिरोए हुए होते हैं एक धागे में, अगर वो धागा टूट जाए तो जितनी तेज़ी के साथ उसमें से मोती बिखरते हैं, इसी तरह से क़ुर्ब क़यामत में नए नए फितने रूनुमा होंगे। ऐसे में उलमा हज़रात की ज़िम्मेदारियाँ मज़ीद बढ़ जाती हैं कि आपके अक़ीदे की और आपके ईमान की ख़ास तौर पर हिफाजत की जो तदाबीर हैं उनको मुकम्मल तरीक़े पर अपनाया जाए और आप तक सही ईमानी और इस्लामी अक़ीदा आपके सामने पेश किया जाए, ताकि आप हज़रात अपनी दीनी मालूमात के कम होने के बावजूद भी उन फितनों का शिकार न हो सकें और आपके ईमान की और आपके अक़ीदे की और मज़हब इस्लाम पर जो आप जमे हुए हैं उसकी मुकम्मल हिफाजत हो सके। देखिए, कादियानियत का फितना बहुत पुराना चला आ रहा है और हमारे उलमा हज़रात ने भरपूर तरीक़े पर उसका ताक़ुब किया और कादियानियों की जो नापाक साजिशें हैं उनको मुकम्मल तरीक़े से नाकाम किया। लेकिन अब आज के वक्त में एक नया फितना जन्म ले रहा है जो शकील बिन हनीफ़ का फितना है। शकील बिन हनीफ़ ये एक बिहार का रहने वाला है जो बिहार के अंदर पैदा हुआ और इसने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से पढ़ने और पढ़ाने के दौरान ही ये एक नया तरीक़ा लोगों को गुमराह करने का अपनाया कि अपनी शोहरत के लिए और लोगों में चर्चित होने के लिए और बदनाम ज़माना बनने के लिए उसने ये तरीक़ा अपनाया कि जो सादा किस्म के लोग हैं, जो दीनी मालूमात नहीं रखते हैं या जिनका ताल्लुक़ उलमा हज़रात से या मदारिस से या मसाजिद से नहीं है, उन तक इसने अप्रोच करके उनको अपने बारे में मसीह मौऊद यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम होने का दावा किया और इसी तरह से हज़रत महदी होने का दावा किया। और ये लोगों के दरमियान जाकर के ये कहता है कि मैं हज़रत ईसा हूँ, कहीं कहता है कि मैं हज़रत महदी हूँ। मैं इन शॉर्ट आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये मक्कार है, झूठा है, कज़्ज़ाब है। जिस तरह से मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी ने एक साजिश के तहत अंग्रेज़ों का पिट्ठू बनते हुए सिर्फ़ अपने ज़ाती मफादात हासिल करने के लिए उसने क़ादियानियत को फ़रोग़ दिया, इसी तरह से ये मलऊन और मक्कार भी है जो सादा किस्म के कम इल्म नौजवानों को अपने बातिल अक़ीदे का और अपने जो उसका एक बातिल मिशन है उसका शिकार बनाता है और फिर उनको तरह तरह की चीज़ों में मुब्तला करने के बाद अपने हाथ पर उनसे बैत लेता है और अपने आप को मसीह मौऊद और इसी तरह से हज़रत महदी जो कि क़ुर्ब क़यामत में नाजिल होंगे, अपने बारे में ये बताता है कि मैं वही हूँ। और तरह तरह से जो आजकल की न्यू टेक्नोलॉजी है, इसके जो फॉलोवर्स हैं या जो इसके मानने वाले हैं या जो इसके बातिल इस अक़ीदे और नज़रिए को फ़रोग़ देने वाले हैं, वो जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए जो इस किस्म के यानी लिबरलिज़म को पसंद करने वाले मुसलमान हैं उनको वो अपने झांसे में लेते हैं और उसका शिकार उनको बनाते हैं। तो बहुत सा ये फितना बड़ी तेज़ी के साथ फैल रहा है और बहुत से सूबों में इसके मानने वाले और इसके फॉलोवर्स हैं। मेरे अजीज़ों, मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि इस तरह की कोई भी नई चीज़ अगर आपके सामने आए, अगर आप देखें, अगर आपको कोई बहकाने की कोशिश कर रहा है, अहादीस का गलत हवाला दे करके, कुरान करीम की आयत के बारे में बता करके, और वो चीज़ें आपके दिमाग में खटकती हुई चल रही हैं, तो आप फ़ौरन किसी मुस्तनद आलिम दीन से या अपनी मस्जिद के इमाम साहब से या आपके इलाके के जो मोतबर आलिम हैं उनसे फ़ौरन राबता करें और उसके बारे में बताएं, ताकि उसका मुकम्मल ताक़ुब किया जा सके और आपके दीन की, आपके इस्लाम की और आपके अक़ीदे की मुकम्मल हिफाजत की जा सके और उन लोगों का शिकार बनने से आपको बचाया जा सके।
ایک اور اہم بات یہ ہے کہ یہ جو اس طرح کے باطل فتنے جتنے بھی ہیں وہ جب پنپتے ہیں تو بہت ساری چیزوں کو اور جو دنیاوی ظاہری کامیابیاں ہیں ان کو اپنے ساتھ لے کر کے پنپتے ہیں. تو جیسے قادیانی حضرات اپنے مشن کو کامیاب کرنے کے لیے نوجوانوں کو جھوٹی موٹی نوکریوں کا جھانسا دلاتے ہیں کہ سرکاری نوکری لگوا دیں گے. اسی طرح سے جو نوجوان ہیں ان کے سامنے نوجوان اور خوبصورت بچیوں کو پیش کر کے ان کو ان کے جال میں پھنسانے کا یہ جو ٹریپ ہے، یہ جو جال ہے، یہ پھینکتے ہیں. اور اسی طرح سے جہاں ان کو ضرورت مند قسم کے لوگ نظر آتے ہیں تو یہ باطل طاقتیں ہیں، ان کے پاس بہت سارا فنڈز ہوتا ہے اس طرح کا، اور دوسرے ممالک سے بھی ان کی سپورٹ کی جاتی ہے یہودیوں کے ذریعے سے. تو اس طرح سے یہ لوگ مالی طور پر بھی ایسے غریب غربا اور کمزور لوگوں کو مالی ان کی مدد کر کے، مال ان تک پہنچا کر کے، ان کی جو بیسک نیڈز ہیں ان کو کمپلیٹ کر کے، کسی کو دوا دلوا کر کے، کسی کے یہاں نوکری کر کے، اس طرح سے ان کو اپنے جال میں پھنساتے ہیں اور ان کے ایمان میں شک ڈال دیتے ہیں. اور جہاں آدمی کے ایمان میں شک پیدا ہوا ایک بال کے برابر بھی، وہیں وہ دائرہ ایمان سے اور دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اس لیے میرے عزیزو، یہ ایمان اور عقیدہ اور خاص طور پر مذہب اسلام جو ہمیں ملا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے خزانے کی سب سے انمول اور سب سے قیمتی دولت ہے. اس کو ہم نے کسی بھی حال میں اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دینا ہے. تو اسی طرح سے یہ شکیل بن حنیف کے جو فالوورز ہیں وہ بھی اسی طرح کے جال میں نوجوانوں کو اور ان پڑھ لوگوں کو پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں. جہاں ان کو یہ لگتا ہے کہ مال بانٹ کر کے لوگوں کو اپنی طرف کیا جا سکتا ہے، ضرورت مند لوگوں کی ضرورتوں کا ناجائز فائدہ اٹھا کر کے، تو وہاں پر یہ مال بھی تقسیم کر رہے ہیں. جہاں آپ کے دین اور ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کی بات آئے تو وہاں دنیا کی ساری چیزیں، سارے عیش و آرام ایک طرف، اور آپ کے لیے اپنے دین و ایمان کی اور اپنے اسلامی عقیدے کی حفاظت کرنا یہ ایک طرف. یعنی دین اور ایمان یہ ہمارے لیے اتنا ضروری ہے کہ اس کا مدار آخرت کی ساری زندگی ہے. اگر ایمان اور اسلامی عقیدہ ہی ہمارا ختم ہو گیا تو پھر آخرت کی زندگی کی ہمارے یہاں کوئی ویلیو رہ نہیں جاتی ہے. تو اس لیے میرے عزیزو، ان تمام فتنوں سے ہوشیار رہنے کی بہت ضرورت ہے. اور اس کا شکار خاص طور پر یہ لوگ، یعنی شکیل بن حنیف کے ماننے والے، ہمارے تبلیغی بھائیوں کو بناتے ہیں. چونکہ ان کے پاس علم نہیں ہوتا ہے، کم علمی ہوتی ہے، اور یہ بہت دیندار اپنے آپ کو بنا کر کے ان کے سامنے پیش کرتے ہیں. اور پھر ایک عام آدمی کے سامنے جب دین کی باتوں پر اس طرح سے مکھن لگا کر کے پیش کیا جاتا ہے، جھوٹے طریقے پر پیش کیا جاتا ہے، تو کئی مرتبہ سادہ مزاج آدمی اس کا شکار بن جاتا ہے. تو اس لیے ہم سب حضرات کو ان تمام فتنوں سے بہت ہی چوکنا رہنے کی ضرورت ہے. اور میں خاص طور پر ہمارے علماء کا اور ائمہ حضرات کا جو طبقہ ہے ان سے یہ بہت ہی مؤدبانہ درخواست کروں گا کہ جہاں کہیں تھوڑا سا بھی اس طرح کی موومنٹ آپ کو نظر آئے، اس طرح کی تحریکی شکل کا کوئی آدمی کام کرتا ہوا نظر آئے، تو فوراً قانونی طور پر اس پر کارروائی کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے طور پر اس کو جو اس کے باطل عقائد ہیں، باطل نظریات ہیں جن کی وہ تبلیغ کر رہا ہے، اس سے فوراً لوگوں کو متوجہ کرائیں، واقف کرائیں، اور جو صحیح اسلامی عقیدہ ہے، صحیح ایمان ہے، اس کو لوگوں کے سامنے بیان کریں. تو انشاءاللہ الرحمن یہ باطل فرقے بھاگیں گے اور دم دبا کر کے بھاگیں گے. جس طرح سے علماء حضرات نے اب تک اس طرح کے پنپنے والے باطل فرقوں کا ڈٹ کر کے مقابلہ کیا ہے، انشاءاللہ الرحمن مجھے یقین ہے کہ آپ تمام حضرات، خاص طور پر ہمارے علماء حضرات، یہ جو شکیل بن حنیف کا نیا فتنہ ہے تو اس کا بھی ڈٹ کر کے مقابلہ کریں گے، اور انشاءاللہ اس کی سرکوبی کر کے ہی دم لیں گے. اللہ تعالی ہم سب کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو دین اسلام پر ثابت قدم رہنے کی توفیق مرحمت فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.